बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम बनाने वाले हैं स्पैगेटी। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। और बहुत ईजी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाएगी। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें स्पैगेटी को बॉईल करना है, जिसके लिए हमने पानी लिया है। आप स्पैगेटी हमेशा अपने पैकेट जो आपके पास होता है उसके पीछे इंस्ट्रक्शंस होती हैं उसके हिसाब से बॉईल किया करें, क्योंकि हर कंपनी के अलग अलग इंस्ट्रक्शंस होती हैं। तो मेरे में 12 मिनट इसको बॉईल करना है, तो मैं 12 मिनट ही करूँगी। एक पैकेट मैंने स्पैगेटी का लिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे सॉल्ट 1 टीस्पून। इसको मैंने बॉईल कर लिया है, देख सकते हैं आप। ज़्यादा मुझे बॉईल नहीं करना है इसको, क्योंकि बिल्कुल 80% मुझे इसको गलाना है, वरना ये ज़्यादा गल जाएंगी तो अच्छी नहीं लगेंगी और टूट जाएंगी। तो अब मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी, पानी को मैं फेंक दूँगी। और मैंने इसके अंदर ऑयल लगा के रख दिया है। अब हमने एक पैन में डालना है ऑयल 2 टेबल स्पून। इसको हल्का सा गर्म कर लें। अब हम इसके अंदर डाल देंगे गाजर, जो कि मैंने जूलियन कटिंग में लंबा लंबा बारीक बारीक काट लिया है। अच्छा, मैं आप लोगों को एक टिप दूंगी। अगर आप लोग स्पैगेटी बना रहे हैं तो हर चीज़ जो है वो आपने जूलियन कटिंग में काटनी है, और अगर आप मैक्रोनी बना रहे हैं तो फिर वो आपको क्यूब्स में काटनी है। ये इसकी एक टिप है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का जो लुक आता है वो इसी से आता है। तो चिकन भी जो है वो मैं जूलियन कटिंग में लूँगी, और तमाम वेजिटेबल्स जो मैं डालूँगी वो जूलियन कटिंग में लेनी है हमें। और अगर मैक्रोनी करना है तो हमें हर चीज़ क्यूब्स में काटनी है। तो मैंने 1 कप ही मैंने शिमला मिर्च ली है। सब्ज़ियाँ आप अपनी पसंद के मुताबिक ले सकते हैं। इसको भी मैंने जूलियन कटिंग में काट लिया है। आपको जो वेजिटेबल पसंद हो आप वो ले सकते हैं। 1 मिनट हम इसको फ्राई करेंगे। आँच जो है वो मैंने मीडियम रखी हुई है। हमें इसको तलना नहीं है, जस्ट स्टर फ्राई करना है हमें इसको। अब मैं इसके अंदर 2 कप जो है वो कैबेज डाल दूँगी, बंद गोभी। अच्छा, मैं इसलिए 2 कप डाल रही हूँ क्योंकि ये पकने के बाद इसका वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल कम हो जाता है। तो मैंने आधी जो है वो बंद गोभी ली थी। अब इसके साथ हम 1 मिनट कर लेंगे। हम इसके अंदर 2 पिंच जो है वो सॉल्ट डाल देंगे, ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। इसके अंदर 2 चुटकी डाला है मैंने, जस्ट स्प्रिंकल किया है। इसको एक दफ़ा फ्राई कर लेंगे। अब ये हो गई हैं, हम इसको निकाल लेंगे। एक बाउल के अंदर हमें इसको निकाल लेना है। फिर आगे का स्टेप हम शुरू करते हैं। अब ना हमने एक पैन लिया है, उसके अंदर हमने डालना है 2 टेबल स्पून ऑयल। ज़्यादा यूज़ नहीं करना हमें इसके अंदर ऑयल। अब हम इसके अंदर जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे 1 टेबल स्पून। इसको एक दफ़ा सौते कर लेंगे। अब हम इसके अंदर चिकन डाल देंगे। ये भी मैंने 250 ग्राम ली है, और मैंने इसको भी जूलियन कटिंग में काट लिया है। लंबा लंबा काटा है मैंने इसके अंदर। आप हमेशा जो भी चीज़ बनाएं इसके अंदर वो जूलियन कटिंग में ही डालना है, इससे बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला एकदम से लुक आएगा। अब इसको हमें इतना पकाना है इसका कलर चेंज हो जाए। चिकन आपने बोनलेस लेनी है। अगर आपके पास बॉइल्ड है तो आप इस पॉइंट पर बॉइल्ड भी डाल सकते हैं। इसका कलर वाइट होने तक मैं इसको पकाती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। इसका कलर वाइट हो गया है, चेंज हो गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले, जो कि मैंने लिया है। कुटी हुई मिर्चें ली हैं मैंने 1 टीस्पून। ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्चों का पाउडर मैंने लिया है 1 टीस्पून। थोड़ा सा मैंने बचा लिया है, वो मैं आपको एंड में दिखाऊंगी क्यों बचाया है। थोड़ा सा मैं सॉल्ट डाल दूँगी, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। इस पॉइंट पे सॉल्ट इसी पॉइंट पे डालना है आपने, जितना भी डालना हो। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। अच्छे से इसको 1 मिनट हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे हरी मिर्चें।
یہ جو ہے میں نے 2 سے 3 ہری مرچیں لمبی لمبی جولین کٹنگ میں کاٹ لی ہے. یہ آپشنل ہے، اگر آپ کو نہیں پسند تو آپ نہ ڈالیں، لیکن اس کا جو کرنچ ہوتا ہے وہ بہت اچھا لگتا ہے. تو بیج نکال لیے میں نے تاکہ اسپائس نہ کرے. اس کو بھی میں نے جولین کٹنگ میں کاٹ لیا تھا. اب جو ہم نے ویجیٹیبلس کو فرائی کیا تھا وہ ایڈ کر دیں گے ہم اس کے اندر. اب اس کے ساتھ ہم اس کو فرائی کریں گے. اب جو آنچ ہے ہم اس کو فلیم کو تھوڑا سا ہائی کر دینا ہے، کیونکہ جو آنچ ہے وہ تھوڑی ہلکی ہو جاتی ہے. ٹیمپریچر جو ہے وہ چکن کا لو ہو گیا ہوگا، اس لیے اب ہمیں تیز آنچ پہ اس کو فرائی کرنا ہے. اچھے سے اس کو فرائی کر لیں. اب میں اس کے اندر 1 ٹی اسپون شوگر بالکل تھوڑی سی ایڈ کرنی ہے. بالکل بھی مٹھاس نہیں ہوگی، اس سے بالکل بھی میٹھی نہیں ہوگی، بلکہ اچھا سا ایک فلیور آ جائے گا اس کے اندر. اب میں اس کے اندر ونیگر جو ہے سرکہ وہ 1 ٹیبل اسپون ڈال دوں گی. 2 ٹیبل اسپون میں نے چلی ساس ڈالا ہے. 2 ٹیبل اسپون میں نے سویا ساس ڈالا ہے. 1 ٹیبل اسپون مجھے اور یوز کرنا ہے، وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں. اور میں نے اس کے اندر کیچپ جو ہے وہ 1 کپ ڈالا ہے. اگر آپ کو زیادہ پسند ہے تو آپ زیادہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. اب اس کو ایک دفعہ اچھے سے مکس کر لیں. اچھے سے اس کو مکس کر لینا ہے. بالکل بھی اس کو ڈرائی نہیں کرنا. آنچ جو ہے وہ آپ کی اب لو ہو جانی چاہیے. دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر ہلکا ہلکا ساس ہے، تو ہمیں یہ بالکل بھی ڈرائی نہیں کرنا. اب ہم اس کے اندر جو ہم نے بوائل کی تھی اسپاگیٹی، اس کو ڈال دیں گے ہم. اس کے اندر میں نے آئل لگا کے رکھ دیا تھا. اگر یہ آپ چپک جائیں تو کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، اس کے اندر یہ آرام سے مکس ہو جاتی ہیں. تو میں نے اس کو اچھے سے ساس کے ساتھ مکس کر لیا، اور آپ کلر دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا آیا ہے. اگر آپ کو کیچپ پسند ہے تو آپ اور ایڈ کر سکتے ہیں. اب ہم اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون سویا ساس اب ایڈ کریں گے. یہ بہت اچھا سا فلیور اس کے اندر کریٹ کرے گا. اور بلیک پیپر پاؤڈر جو میں نے ½ ٹی اسپون بچائی تھی وہ ڈال رہی ہوں میں. اگر آپ کو نہیں پسند تو آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. اچھے سے ایک دفعہ مکس کر لیں. یہ بہت مزے کی بنتی ہیں، آپ لوگوں کو ضرور ٹرائی کرنا ہے. اب اس کے اندر ایک مین انگریڈینٹ ڈال رہی ہوں میں، وہ ہے سیسمی سیڈ آئل. جو ہے وہ میں اس کے اندر ½ ٹی اسپون ڈال رہی ہوں. اس سے جو ہے بالکل چائنیز والا جو فلیور ہوتا ہے وہ انہینس ہوتا ہے. یہ آپ ½ ٹی اسپون ڈالیے گا، اس سے زیادہ نہ ڈالیں. بالکل اینڈ پہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو نہ ڈالیں، لیکن اس سے بالکل چائنیز ریسٹورنٹ والا لک آئے گا اور ٹیسٹ بھی اس کا اور انہینس ہو جائے گا. تو ہم اس کو 5 منٹ کے لیے دم دیں گے تاکہ اس کے اندر فلیورز اچھے سے ایبزارب ہو جائیں. تو یہ 5 منٹ ہو گئے ہیں. اب میں آپ کو اس کا کلوز اپ دکھاتی ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل اچھے سے ہو گئی ہیں. 80% جو ہم نے گلایا تھا وہ بالکل اچھے سے ٹینڈر ہو گئی ہے ہر چیز. تو اب آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. بہت مزے کی بنتی ہے. کلوز اپ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا. تو میں آپ کو اس کو سرو کر کے دکھاتی ہوں. ایک پلیٹ لے لیے، اس کے اندر ہم ڈالیں گے اس کو. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فائنل لک کتنا اچھا یہ تیار ہوئی ہے. آپ بھی میری ریسیپی سے بنائیں، مجھے فیڈ بیک دیں. انسٹاگرام پہ مجھے پکچر سینڈ کر سکتے ہیں آپ لوگ. اور اگر کوئی بھی ریسیپی کے حوالے سے پرابلم ہو آپ کمنٹس کے اندر پوچھ سکتے ہیں. یہ مجھے انسٹاگرام پہ بھی میسج کر سکتے ہیں. جو اس کا لنک ہے وہ میں ڈسکرپشن کے اندر ڈال دوں گی. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ریسیپی پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملوں گی نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ. جب تک کے لیے